बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 17 रमज़ान मुबारक का दिन है और 17 रमज़ान मुबारक का दिन आलम इस्लाम के लिए एक बहुत ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि आज के दिन आलम इस्लाम और कुफर के दरमियान पहला मार्का हुआ था। और ये वो मार्का है जिसे मार्का बदर या गज़वा बदर भी कहते हैं। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस दिन को यौमुल फुरकान फरमाया, यानी कि फ़र्क करने का दिन। हक़ और बातिल उस दिन वाज़िया हो गया था और गज़वा बदर की ललकार ऐसी बैठी थी अहले कुफर के सीने में कि आज भी उसकी ललकार से अहले कुफर थर थर कांपता है। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने क्या खूब फरमाया है, फ़िज़ाए बदर पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं, गर्दों से कितार अंदर। 17 रमज़ान जंग बदर का दिन है। आलम इस्लाम का एक बहुत बड़ा मार्का था उस दिन। क़यामत तक जितने भी मार्के आएंगे उनमें सबसे आला और सबसे अफजल यही रहेगा, क्योंकि जो अल्लाह पाक का हुक्म अहले बदर के लिए था वो उसके बाद किसी और के लिए नहीं है। वो क्या था? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह पाक फरमाता है कि अहले बदर के मेरे तमाम साथियों से कह दो कि जाओ तुम जो मर्ज़ी कर लो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम सबको माफ़ कर दिया। जंग से पहले की रात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ऐ मेरे रब, अगर इन्हें कुछ हो गया तो तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा। ये बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 313 के लिए फ़रमाई थी कि ये इस्लाम का बुनियादी असासा हैं, इस्लाम की बुनियाद हैं। अगर ये शिकस्त खा गए तो तेरा नाम लेने वाला कोई यहाँ बाकी नहीं रहेगा। हिजरत का पहला साल था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना शरीफ पहुँचे तो वहाँ सबसे पहली एक छोटी सी इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी। अब यही चीज़ मुशरिकीन मक्का को पसंद नहीं थी, बर्दाश्त नहीं थी कि मुसलमान इतना मजबूत और ताकतवर हो जाएंगे। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने प्लान किया मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंग करने का। यहाँ तक कि औरतों ने अपने सोने के ज़ेवरात तक बेच दिए कि सिर्फ़ और सिर्फ हथियार ख़रीद सकें मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए। अबू सुफियान वही काफ़िला लेकर जब मुल्क शाम से वापस आ रहा था तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर पहुंची। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये वही काफ़िला है जिसमें हथियार हैं और ये वही हथियार हैं जो कि हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल होंगे। जब अबू सुफियान को ये ख़बर पता चली कि मुसलमान मदीना शरीफ से निकल आए हैं तो उसने अपना रास्ता बदल लिया और अपना एक ऊँट सवार जो कि ऊँट सवारी का माहिर था उसको मक्का की तरफ दौड़ा दिया कि तू जा मक्का की तरफ पहुंच जा और वहाँ पर जाकर ऐलान कर दे, अगर हम वहाँ पर ना पहुँचे तो कह देना कि हमारे ऊपर मुसलमानों ने मदीना से आने वाले लोग जो थे उन्होंने हमारे ऊपर हमला कर दिया है। वो ऊँट सवार जिसको अबू सुफियान ने मक्का की तरफ भेजा था वो दिन रात भागता हुआ ऊँट के ऊपर मक्का पहुँच गया और उसने जाकर वहाँ पर ऐलान कर दिया, जिसके बाद पूरे मक्का वालों में आग लग गई और उन्होंने बदला लेने का फ़ैसला कर लिया कि हम मुसलमानों को नहीं छोड़ेंगे। लिहाजा कुरैश के मुख्तलिफ़ कबीलों से लोग इकट्ठे हुए और मुसलमानों से जंग करने के लिए निकल पड़े। अभी आधा रास्ता ही उन्होंने तय किया था कि अबू सुफियान का एक पैगाम लेकर कासिद उनके पास पहुंचा। उसका कहना था कि अबू सुफियान का ये पैगाम है कि हम मदीना वालों की पहुंच से दूर हैं, यानी कि हम मदीना वालों से बच निकले हैं, लिहाजा अब ख़तरे का कोई इम्कान नहीं है, तो तुम सब लोग वापस चले जाओ। अबू सुफियान के उस पैगाम के बाद हकीम बिन हिज़ाम जो कि बाद में मुसलमान हो गए कहने लगे कि अब तो ख़तरे का कोई इम्कान नहीं है, लिहाजा में वापस जाना चाहिए। लेकिन अबू जहल उस वक़्त मगरूर था, गुस्से में था, कहता कि नहीं, हम बदर जाएंगे, वहाँ पर जाकर लोंडियाँ नचाएंगे, शराब पिएंगे, जश्न मनाएंगे, ऊँट ज़िबा करके खाएंगे और जब तक जश्न ना मनाए हम वापस नहीं आएंगे। बदर एक गांव का नाम था जहाँ पे हर साल मेला लगता था। मक्का के तमाम तिजारती काफ़िले बदर से होकर आगे जाते थे, लिहाजा अबू जहल की क़यादत में वो लश्कर आगे बढ़ता चला गया और बदर के मकाम पर पहुँच गया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बदर के मकाम पर पहुँचे तो एक तरफ 313 और एक तरफ 1000 का लश्कर, उधर 100 घोड़े, इधर 6 घोड़े, उधर 8 तलवारें, उधर 600 तलवारें। अबू जहल पूरी जंग की तैयारी के साथ आया था। मुसलमानों ने देखा कि सामने अबू सुफियान का काफ़िला नहीं बल्कि अबू जहल का मुसल्लह लश्कर खड़ा है, तो कुछ मुसलमान ये देखकर घबरा गए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की पहली जंग जंग मोता थी। उसमें रूम की फ़ौज की तादाद 1 लाख और सहाबा कराम थे 3000। एक तरफ 1 लाख, एक तरफ 3000। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थोड़ा सा घबरा गए। तो साबित बिन अकरम अंसारी रज़ी अल्लाह ताला उनके पास खड़े थे, फरमाया कि अबू हुरैरा तुम बड़े बड़े लश्कर देखकर डर रहे हो? तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं हाँ। तो कहने लगे अगर तुम बदर के मकाम पर होते तो आज डरते नहीं, क्योंकि हम तादाद या नंबर्स की बुनियाद पर फ़तह नहीं पाते बल्कि अल्लाह ताला की मदद की बुनियाद पर फ़तह पाते हैं। बदर की जो जंग थी वो दुश्मन का खौफ निकालने
اور اللہ رب العزت کی مدد دکھانے کے لیے ایک سب سے بڑی مثال تھی۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بتاؤ ہم آگے بڑھیں یا پیچھے جائیں؟ تو مقداد بن اسد کھڑے ہوئے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم بنی اسرائیل نہیں ہیں، جیسے ان کی قوم نے کہا تھا موسیٰ علیہ السلام سے کہ تو جا اور تیرا رب آگے جا کر لڑے، اگر فتح حاصل ہو جائے تو ہمیں بتا دینا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ آگے بڑھیں، ہمارا رب آگے بڑھے، آپ تلوار اٹھائیں ہم تلوار اٹھائیں گے، آپ کے آگے قربان ہوں گے، آپ کے پیچھے قربان ہوں گے، آپ کے دائیں قربان ہوں گے، آپ کے بائیں قربان ہوں گے، لیکن کسی کو بھی آپ تک پہنچنے نہیں دیں گے۔ اور جس سے بھی پوچھا سب نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم حاضر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے، لکڑی اٹھائی اور نشان لگاتے گئے کہ یہاں ابو جہل گرے گا، یہاں عتبہ گرے گا، یہاں شیبہ گرے گا، یہاں امیہ گرے گا۔ جمعے کا دن تھا وہ، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صفیں ترتیب دی اور فرمایا جب تک وہ حملہ نہ کرے تم نے حملہ نہیں کرنا، اور جب تک وہ تمہاری زد میں یا پہنچ میں نہ آئے تیر مت چلانا۔ کفار کی جانب سے عتبہ، شیبہ اور ولید بن عتبہ سامنے آئے، یعنی کہ ولید جو کہ عتبہ کا بیٹا تھا اور عتبہ اور شیبہ جو کہ دونوں آپس میں بھائی تھے۔ یہ ایک عجیب جنگ تھی، ایک بھائی ادھر ہے تو دوسرا بھائی دوسری طرف ہے، ادھر حذیفہ ہے تو دوسری طرف ولید ہے، ادھر حضرت حمزہ ہے تو دوسری طرف عباس ہے۔ اس لیے تو اللہ رب العزت نے فرمایا تھا کہ جاؤ بدر والو تم جو مرضی کر لو، میں نے تم سب کو معاف کر دیا۔ مشرکین مکہ کے ان سرداروں کے مقابلے پہ مسلمانوں کی جانب سے عوف اور معاذ جو کہ دونوں بھائی تھے اور عبداللہ بن رواحہ سامنے آئے، لیکن عتبہ نے کہا تم کون ہو؟ انہوں نے اپنا تعارف کرایا کہ ہم مدینہ سے ہیں، تو عتبہ نے کہا کہ ہم مکہ کے بڑے سردار ہیں، ہم تم سے نہیں لڑیں گے، ہماری حیثیت کا کوئی سامنے آئے۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حمزہ اٹھو۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور عبید بن حارث بن عبد المطلب وہ اٹھے، اور ساتھ ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھایا۔ حضرت علی کے مقابلے پہ ولید تھا، عبید کے سامنے شیبہ، اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے پہ عتبہ تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلا وار کر کے ہی عتبہ کا سر اڑا دیا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ولید کا۔ یہ دیکھتے ہی ابو جہل نے اندھا دھند اعلان کر دیا حملہ کرنے کا، اور مسلمانوں کے یہ تیروں کی زد میں آ گئے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مٹھی اٹھائی اور شاہت الوجوہ کہہ کر ایسے پھینک دی تو سب کی آنکھوں میں ریت پڑ گئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ ایک ہوا کا جھونکا آیا، ایک ببولہ تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام 500 فرشتے لے کر آ گئے۔ کچھ دیر بعد ایک اور جھونکا آیا، ہوا کا ایک اور ببولہ تھا، اور فرمایا کہ میکائیل 500 فرشتے لے کر آ گئے۔ جب تم نے اپنے رب کو مدد کے لیے پکارا تو اس نے لبیک کہتے ہوئے 1000 فرشتوں کے ذریعے تمہاری مدد کی۔ بدر پہلی جنگ تھی جس میں فرشتے مسلمانوں کے ساتھ لڑے تھے۔ کتنے صحابہ ایسے تھے جنہوں نے بتایا کہ ہم نے وار کرنے کے لیے تلوار اٹھائی تو گردن پہلے کٹ گئی۔ جنگ ختم ہونے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بہت سے صحابہ نے دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لکڑی کے ساتھ جہاں جہاں نشانات لگائے تھے ان سب کی لاشیں ادھر ہی پڑی ہوئی تھی۔ اس جنگ میں صحابہ کرام کی جو تعداد تھی وہ 14 تھی جو شہید ہوئے، اور مشرکین مکہ کے بڑے بڑے سرداروں سمیت 70 لوگ جہنم واصل ہوئے تھے، اور بہت سے لوگ قید بھی ہوئے۔ مشرکین مکہ اور مسلمانوں کے درمیان یہ پہلی جنگ تھی جس میں اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو فتح مبین سے نوازا تھا۔ سورہ انفال میں اللہ پاک فرماتا ہے اگر تم ایمان والے ہو تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور جب ہم تمہارے ساتھ ہیں تمہاری مدد کو ہیں تو تمہارے اوپر کون غلبہ پائے گا، لیکن اگر ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں تمہیں چھوڑ دیں گے تو پھر تمہاری مدد کو کون آئے گا۔ اگر آج ہم تھوڑی دیر کے لیے سوچیں اس 17 رمضان المبارک کو جب یہ واقعہ پیش آیا تھا تو اس وقت مسلمانوں کے پاس نہ کھانے کو کچھ تھا، نہ پینے کو کچھ تھا، نہ پہننے کو کچھ تھا، نہ ہی زندگی کا کوئی تحفظ تھا، لیکن ہر وقت دشمن ان کو نقصان پہنچانے کے لیے ان کی طاق میں لگے رہتے تھے، لیکن پھر بھی جذبہ ایمانی ہوتے ہوئے اتنے بڑے لشکر سے لڑ کر فتح حاصل کی، صرف اور صرف اس لیے کیونکہ ان کے دل میں جذبہ ایمانی تھا، اللہ پر پختہ یقین تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں بھی بدر والوں کی طرح جذبہ ایمانی پیدا کرے اور اللہ پر پختہ یقین رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہم یہاں پر ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ غزوہ بدر کا ایپیسوڈ اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ، السلام علیکم۔